ये बात बड़ी वाज़ेह हो गई है कि पाकिस्तान के अंदर हिंदुस्तान के हामियों के स्लीपर सेल मौजूद हैं और वो हिंदुस्तान की हुकूमत के इशारे पर एक्टिव होते हैं। और ये जो वाक़या आज हुआ है ये इसका सबूत है, क्योंकि जो कल हिंदुस्तान में एक वाक़या हुआ उसी वक्त उनकी क़यादत ने धमकी दी थी कि हम इसका बदला लेंगे, बल्कि उनका वज़ीर आज़म तो कहता है कि इसकी बहुत गहरी तहकीक करके हम आखिर तक दुश्मनों तक पहुंच जाएंगे। तो इनके स्लीपर सेल तो मौजूद हैं और ये हमारा मौक़िफ़ है कि अफ़गानियों के साथ मिल के हिंदुस्तान के एजेंट पाकिस्तान के अंदर स्लीपर सेल बना चुके हैं। जैसे हिंदुस्तान की तरफ से उनको इशारा होता है वो स्लीपर सेल एक्टिव हो जाती है। इफ्तिखार साहब, अब ये सारे मामला तो चल रहे हैं और मुज़ाकरात जिस तरह से आपने देखा कि कामयाब नहीं हुए, जितने भी अदवार हुए मुज़ाकरात के, अब तुर्की का वफ़द पाकिस्तान आने के लिए तैयार है और मुज़ाकरात के हवाले से वो बात भी करना चाहते हैं। सालसी बनकर दोहा ने भी बात की। क्या लगता है आपको कि अब इन तमाम तर इक़दामात के बाद ये मुज़ाकरात में कोई डेडलॉक देख रहे हैं? जिस तरह से दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ तो मुसलसल जारी हैं। बिल्कुल डेडलॉक है और होगा, क्योंकि असल में ये अफगानिस्तान को तो सामने रखा हुआ है ना। अफगानिस्तान इस्तेमाल हो रहा है, अफगानिस्तान की जो धरती है वो इस्तेमाल हो रही है, वहाँ के लोग इस्तेमाल हो रहे हैं कि इसलिए पाकिस्तान किसके कहने पर? हिंदुस्तान के कहने पर। ये बात तो अब शक की बात ही नहीं है, ये बात हम बरसों से कहते चले आए हैं और ये जो आज वाक़या हुआ है ये बिल्कुल उसका सबूत है जी। तो मैंने लफ्ज़ स्लीपर सेल इस्तेमाल किया। पूरे मुल्क में हिंदुस्तान के एजेंटों पर मुश्तमिल स्लीपर सेल हैं। जैसे ही उनको इशारा मिलता है हिंदुस्तान की तरफ से वो ऐसी हरकत कर जाते हैं और ये अफसोसनाक है। इसके लिए हमारी खुफिया एजेंसियों ने जो एक अमल शुरू किया है कि इंटेलिजेंस बेस्ड इंफॉर्मेशन की बुनियाद पर उनको अपना काम बड़ा करना होगा, वसी तौर के ऊपर एक्शन लेना होगा इन तमाम लोगों के खिलाफ। अच्छा इफ्तिखार साहब, जिस तरह से हमने देखा कि मुनशियात का मामला हो या फिर दहशतगर्दी का मामला हो, भारत हमेशा इस्तेमाल करता है, अफ़गानिस्तान को भी इस्तेमाल किया जा रहा है। ऐसे में आके अफ़गानिस्तान को कब समझ आएगी कि कौन उसका सगा है, कौन उसका दुश्मन है? क्योंकि पाकिस्तान को अगर देखा जाए माजी में तो पाकिस्तान ने अपनी जगह दी है अफ़गानियों को रहने के लिए, लेकिन उनको ये बात समझ में नहीं आती। ये कब उनको समझ आएगी कि कौन दुश्मन है और कौन जो है उनका अपना है? दूसरे नंबर पे पाकिस्तान को अब कौन से ऐसे अमली इक़दामात उठाने होंगे कि दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ फेंके? सिंपल, जहाँ से हमला होता है हमलावरों को वहीं पर जाके जवाब दिया जाए, इसके अलावा और कोई रास्ता हमारे पास नहीं है। और इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन जो हमारे पास है उनकी बुनियाद पर जहाँ जहाँ शक होता है उन जगह पे छापे मारे जाएं, गिरफ्तार किए जाएं। इस पर कोई रियायत नहीं हो। ठीक है, इस पे कुछ लोग शोर मचाएंगे कि इंसानी हकूक को नुकसान पहुंच रहा है, लेकिन उन लोगों को पास क्या जवाब है? ये जो वाक़या आज हुआ है जिसमें इतनी जानें गई हैं, क्या ये जवाब पेश कर सकते हैं? इसका ये इजाज़त दी जा सकती है किसी को भी कि वो आए और आके हमारे मुल्क में इस किस्म की हरकतें करके चला जाए? तो मैं समझता हूँ कि इसके ऊपर कम्प्रोमाइज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये मीटिंग आप तुर्की में कर लें या दोहा में कर लें या कहीं भी कर लें, हल सिर्फ एक है, इनका पीछा किया जाए और इनका इबरत का निशाना बनाया जाए। अच्छा इफ्तिखार साहब, भारत की जानिब से जो किया जा रहा है, क्या हम इसको कोल्ड स्टार डॉक्ट्राइन कह सकते हैं? और इसके मुकाबले में मैं चाहूँगी कि आप इस पर भी रोशनी डालिए कि पाक फौज ने अपनी फौरी जंगी तैयारी और ऑपरेशनल रिस्पॉन्स को किस तरह से मजबूत किया है। सर वो तो हम हर वक्त के लिए तैयार हैं। इस वक्त तो हिंदुस्तान का रवैया जो राजस्थान के बॉर्डर के साथ साथ है वो बड़े एक्टिवली वहाँ पे तैयारी कर रहे हैं और ये वो धमकी दे चुके हैं बहुत पहले कि नवंबर में वो बदला ले सकते हैं। तो हम नवंबर के महीने में ये बात कर रहे हैं। जहाँ तक हमारी तैयारी है, ये हमारी अफवाज का मसला है, हम बिल्कुल तैयार हैं। हमारी तीनों अफवाज के दरमियान जो अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो चुकी हुई है और जो कमांड की अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो चुकी है उसका फ़ायदा होगा और दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब मिलेगा। इफ्तिखार साहब, ये तमाम तर दहशतगर्दी के वाक़यात के बाद क्या आप समझते हैं कि मिलिट्री ऑपरेशंस ही इनका वाहिद हक है या अभी भी बात करने की कोई गुंजाइश बाकी है? बैकडोर जिस तरह से मुज़ाकरात चलते रहते हैं, क्या अब उनकी तरफ नहीं जाना चाहिए?
نہیں بالکل وہ ناکام ہو رہے ہیں، روز ناکام ہو رہے ہیں. تو آپ ادھر بیک ڈور ڈپلومیسی آپ چلاتے رہیں، ادھر آپ اپنے بندے مرواتے رہیں، یہ بات نہیں چل سکتی. اور ان کا رویہ نہیں ہے. جب ان کا وزیر خارجہ گیا ہندوستان میں، جس قسم کی وہ گفتگو کر کے آیا ہے، اس کے بعد اگر ہم بیک ڈور ڈپلومیسی کی کامیابی میں یقین رکھتے ہیں تو غلطی ہماری ہے، ان کی غلطی نہیں ہے. اچھا افتخار صاحب، جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ بھارت کی جانب سے پہلے تو دہشت گردی کو فروغ دیا جاتا ہے، دین پھر اس کے بعد پروپیگنڈے کیا جاتا ہے، ان کی جانب سے میڈیا پروپیگنڈا کیا جاتا ہے. تو میں یہ چاہوں گی آپ اس پر روشنی ڈالیے گا کہ جہاں پر سائبر ڈیفنس اور پروپیگنڈا وار ہے، اس میں پاک فوج نے کس طرح سے جھوٹی مہمات اور بیرونی بیانیوں کو توڑا ہے، اور یہ بھی بتائیے گا کہ مستقبل میں اس محاذ پر مزید کیا اقدامات متوقع ہیں؟ قوم کو اکٹھا ہو کر ہر سطح پہ اپنی افواج کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا، اور یہی ایک مثبت جواب ہوگا. اس کے علاوہ اور کوئی طریقہ کار نہیں. افتخار صاحب، ان سارے معاملات میں ہماری جو ملک کی انٹیریئر سٹیبلٹی وہ کتنی ضروری ہے؟ جو معاملات چل رہے ہیں اس کے بعد بار ہمیں اندرونی مسائل کے ساتھ ساتھ بیرونی مسائل کا بھی سامنا کرنا پڑا ہے، لیکن جب تک اندرونی مسائل حل نہیں ہوں گے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ تب تک ہم ان تمام سارے معاملات کو کاپ اپ کر سکیں گے یا نہیں؟ نہیں کر سکتے. آئی ایگری ود یو. یہ جو اپوزیشن کے دوست ہیں ان کو بھی تو سمجھنا چاہیے نا. دیکھیں یہ ملک ہے تو یہ ساری سیاست ہے، یہ بیان بازی ہے، یہ تقریریں ہیں، سب کچھ سب ہے. اگر ملک ہے اور اگر ملک پر ہی حملہ ہوتا ہے اور ملک کو تباہ کیا جاتا ہے تو ایک بات یاد رکھیے گا کہ جب نقصان ہوتا ہے تو وہ سب کا ایک جیسا ہوتا ہے. اگر ایک محلے کے اوپر بم گرتا ہے تو یہ نہیں دیکھا جاتا کہ وہاں پہ پی ٹی آئی کے لوگ رہتے ہیں یا پیپلز پارٹی کے لوگ رہتے ہیں یا پی ایم ایل این کے لوگ رہتے ہیں یا جے یو آئی کے لوگ رہتے ہیں. وہاں پہ جس سیاسی پارٹی سے بھی ان کا تعلق ہو، بم ان سب کو مارے گا. بالکل، یہ پاکستان، پورے پاکستان کی جنگ ہے. جس طرح سے وزیر دفاع نے بھی اب سے کچھ دیر پہلے ایکس پر یہ پیغام دیتے ہوئے کہا ہے. بہت شکریہ آپ کا وقت دینے کے لیے. آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستان میں پے در پے دہشت گردی کے واقعات بڑھنے لگے ہیں. وانا کیڈٹ کالج پر گزشتہ روز خارجیوں کی جانب سے حملہ کیا گیا اور آج اسلام آباد میں یہ خودکش حملہ ہوا ہے، جہاں ڈسٹرکٹ جوڈیشل کمپلیکس کے قریب خودکش دھماکہ ہوا، جس کے نتیجے میں 12 افراد جاں بحق ہوئے اور خودکش دھماکے میں 20 افراد زخمی بھی ہوئے ہیں، جنہیں پیمز اسپتال منتقل کر دیا گیا اور جن کا علاج بھی کیا جا رہا ہے. اور پولیس یہ بتاتی ہے کہ جائے وقوع سے خودکش حملہ آور کا سر بھی ملا ہے. آپ کو بتاتے چلیں کہ وزیر داخلہ محسن نقوی نے اب سے کچھ دیر پہلے میڈیا سے گفتگو کی، اس واقعے کے حوالے سے بریفنگ دی اور کہا کہ خودکش حملے میں 12 افراد جاں بحق ہوئے ہیں، جبکہ 27 کے زخمی ہونے کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں. اور محسن نقوی نے یہ بھی بتایا کہ خودکش حملہ آور کی کچہری میں گھسنے کی کوشش ناکام بنائی گئی اور ناکامی پر خودکش حملہ آور نے پولیس کی گاڑی کو نشانہ بنایا. محسن نقوی نے یہ بھی کہا کہ خودکش حملے کے ذمہ داران کو انجام تک پہنچائیں گے اور یہ خودکش حملہ 12:39 پر کیا گیا. شواہد اکٹھے کر لیے گئے ہیں، جلد حقائق تک پہنچ جائیں گے. محسن نقوی نے یہ بھی بتایا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ جاں بحق افراد کے شناخت کا عمل جاری ہے اور اس واقعے کی ابتدائی رپورٹ بھی تیار کر لی گئی ہے، جس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ خودکش حملہ آور پیدل کچہری کے باہر پہنچا اور کچہری کے اندر جانے والوں کی چیکنگ بھی جاری تھی.